बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, मैं हूं प्रोफेसर अब्दुर्रहमान और आज हम आपके लिए जो है एक और किताब ले आए हैं और एक बुक है जो कि बहुत ही फ़िक्र अंगेज़ किस्म के जो है लेसन इसके अंदर पाए जाते हैं और इसको पढ़ने के बाद डेफिनेटली आप अपनी पर्सनैलिटी और इसके साथ साथ अपने किरदार के अंदर बेहतरीन खूबियाँ ले आ सकते हैं और अपने किरदार को बढ़कर पढ़ सकते हैं। सबसे मुश्किल काम जो है अपने आप को पढ़ना होता है। अगर आप इस किताब को पढ़ेंगे तो आप अपने अंदर डिफरेंट चीज़ों को मास्टर कर सकेंगे। तो मास्टरी किताब जो है वो रॉबर्ट ग्रीन ने लिखी है। इस किताब के जितने भी लेसन हैं, हमने 20 जो है लेसन इसमें से जो है लिए हैं, जो इसका निचोड़ है। और आप इस किताब को अगर डिटेल में पढ़ें तो ख़रीद भी सकते हैं, लेकिन इसके जो है 20 वो सबक जो हमें मोटिवेशन और हमें एक्सपीरियंस देते हैं वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं ताकि आप जो है अच्छी तरह इसको लर्न कर सकें। बिफोर स्टार्टिंग माई लेक्चर, इट इज़ रिक्वेस्टेड यू ऑल टू सब्सक्राइब माई चैनल AR Small Talk and Teen Sport that provide the sports and game video and facilities. So let's start with the lecture. The first one is a top 20 lesson from book Mastery by the Robert Greene. So 20 जो है बड़े सबक जो है इससे हमें मिलेंगे जो कि हमने स्टेप बाय स्टेप आपने देखने हैं और इसको उर्दू और इंग्लिश दोनों को हम देखेंगे ताकि आपको अच्छी तरह समझ आए, क्योंकि इसके बगैर जो है कोई चारा नहीं है। So the parents understand who you truly are and what kind of vocation or career you feel called to do. समझें कि आप वाकया कौन हैं, अपने आप को समझने की कोशिश करें कि आप हकीकत में क्या हैं और आपको किस किस्म का पेशा या करियर करने के लिए बुलाया जाता है। मतलब यह है कि आप किस किस्म का शोबा या करियर या आपका पेशा होना चाहिए और आप करना चाहते हैं। मतलब यह है कि आप अपने आप को, सबसे पहले चीज़ है कि आप अपने आप को जानें कि आप क्या कर सकते हैं। लाजमी नहीं है कि वो जो कोई और कह रहा है वही करें। आप अपने आप को जब देखते हैं कि मैं ये कर सकता हूँ तो वो सबसे बेहतरीन चीज़ होती है और आप उसके लिए तैयार हो जाएं और जहन बना दें कि ये चीज़ मैं कर सकता हूँ। लेट्स स्टार्ट विद द सेकंड वन। द सेकंड इज commit to an apprenticeship in which you undergo years of humble observation, skills acquisitions and experimentations. आप एक शागिर्द का अहद करें, अप्रेंटिसशिप शागिर्द को कहते हैं, का अहद करें जिसमें आपको बरसों के शाइस्ता मुशाहदे, महारत के असूल और तजर्बात से गुज़रना पड़ता है। मतलब यह है कि आप जो है अपने आप को शागिर्द समझें और जिसके अंदर जो है आप मुख्तलिफ़ किस्म के मुशाहदात और महारत से और तजर्बात से गुज़रें और उनको महसूस करें कि ये कैसे हैं। So let's start with the third one, that is the revert to a feeling of inferiority and possess and deep humility and eagerness to learn from the others. ये जो है सबसे बड़ी अहम चीज़ है जो कि आप करेंगे। इससे एहसास कमतरी की तरफ लौटना और गहरी आजिज़ी और दूसरों से सीखने का जज्बा रखें। मतलब ये है कि अपने आप को जो है एहसास कमतरी का शिकार ना होने दें और अपनी सोच के अंदर जो है एक बहुत ही डीप आपने आजिज़ी रखनी है और इसके साथ साथ दूसरों से सीखने का जो है एक अमल शुरू करना है, क्योंकि दूसरे हर इंसान आपको जो हर स्टेप के ऊपर सिखाने की कोशिश करेगा। तो दैट इज़ वेरी सिग्निफिकेंट मैसेज फ्रॉम दिस बुक। लेट्स स्टार्ट विद द फोर्थ वन। And fourth one is move toward the resistance and pain, let go of need for the comfort, security and cross the threshold past the initial tedious stages of learning. ज़बरदस्त जो है ये पॉइंट जो है बहुत अच्छा पॉइंट है। मज़ामत और दर्द की तरफ बढ़े। ये मतलब ये है कि आपके अंदर जितनी रेजिस्टेंस होगी और जितना आप दर्द महसूस कर सकेंगे उसकी तरफ बढ़ेंगे उतना ही फील कर सकेंगे और आपके अंदर जो है एक कंसिस्टेंस आएगी। सिक्योरिटी की सूरत को छोड़ें और सीखने के इब्तदाई थका देने वाले मराइल से गुजर कर दहलीज़ को अबूर करें। जब भी आप कोई काम करते हैं तो डेफिनेटली आपको दर्द, पेन और रेजिस्टेंस का सामना होता है और इसके साथ साथ इन सारी अजैशों को छोड़कर, इन सारी आराम को छोड़कर जो है जो इब्तदाई थका देने वाले मराइल होते हैं उससे गुजरें, क्योंकि जब आप इब्तदाई मराइल में से गुजरते हैं
تو بات کے اندر جو آپ کی دہلیز ہوتی ہے، منزل ہوتی ہے، اس کی طرف پہنچنا بہت آسان ہو جاتا ہے. تو اس لیے جو ہے اس اصول کو بھی یاد رکھیں. نیکسٹ دا ففتھ ون، آفٹر apprenticeship phase you must become a bold, confident and willing to test out skill and make connection between different ideas. یہ جو ہے شاگردی کے مراحل کے بعد آپ کو جرت مندانہ، پر اعتماد اور مہارت کو جانچنے اور مختلف خیالات کے دوام روابط بنانے کے لیے تیار ہو جانا چاہیے. مطلب یہ ہے کہ آپ شاگردی جب لیتے ہیں تو آپ ایکسپیرینس حاصل کرتے ہیں، اور پھر آپ جب شاگردی کے بعد ایکسپیرینس ملتا ہے تو آپ کے اندر یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آ جاتی ہیں، جیسا کہ جرت مندانہ ہے، پر اعتماد ہے، مہارت ہے، جانچنا ہے، اور خیالات کے درمیان ایک ربط جو ہے ایک آئیڈیاز کو جوڑنے کے لیے وہ آٹومیٹکلی آپ کے اندر آ جاتا ہے. لیٹس اسٹارٹ ود دا سکس ون، دیٹ از learn to embrace criticism and failure and be grateful for the opportunity to learn and improve as the result of your mistakes. یہ سب سے اہم سبق ہے، دیٹ از ویری ویری سگنیفیکنٹ، کہ آپ نے اس کو کس طرح اپنی لائف کے اندر لانا ہے کہ تنقید اور ناکامی کو گلے لگانا سیکھیں. کیونکہ جب آپ کوئی کام کرتے ہیں تو آپ کے اوپر تنقید بھی ہوتی ہے، کرٹیسزم بھی ہوتا ہے، اور کرٹیسزم کیا ہوتا ہے؟ بہتری کے لیے ہوتا ہے. اگر کسی بھی معاشرے کے اندر یا کسی بھی انسٹیٹیوشن کے اندر کرٹیسزم کا عمل ختم ہو جائے تو پھر اس کو جو ہے اس کے لیے کامیابی کوئی نہیں ہوتی، اس کا کوئی حال نہیں ہوتا، کیونکہ تنقید ہی ایک ایسی چیز ہے جو ہمیشہ ایک بہتری لاتی ہے، انوویشن لاتی ہے. اور ناکامی بھی جو ہے کامیابیوں کے ساتھ ایک چیز ہے، بائنری چیز ہے جو ساتھ ساتھ چلتی ہے. اس کو بھی گلے لگائیں اور اپنی غلطیوں کے نتیجے میں سیکھنے اور بہتر بنانے کے مواقع کے لیے شکر گزار بنیں. یعنی اب مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو امپروو کریں اور بہتر سے بہتر کریں، کیونکہ یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. لیٹس اسٹارٹ ود دا سیونتھ ون. سیونتھ از انڈرسٹینڈ دیٹ ہیئر از این ایموشنل کمپوننٹ ناٹ انٹلیکچوئل دیٹ سیپریٹس دا ٹرو ماسٹر فرام دا ادرس. یہ جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے. سمجھے کہ آپ ایک جذباتی جز ہے، نہ کہ دانشور، جو حقیقی آنکھوں کو دوسروں سے الگ کرتا ہے. مطلب کہ ہے کہ آپ نے جذبات کی ایک منبع ہے، نہ کہ آپ ایک دانشور ہیں جو کہ حقیقی آنکھوں کو، انٹلیکچوئلس کو ایک دوسرے سے مختلف کرتا ہے، سیپریٹ کرتا ہے. 8th one, develop your social intelligence. That is very very significant and important. Your ability to emphatically put yourself in other person's shoes and see, understand things from his or her perspective. کیا زبردست بات ہے، اس کو سمجھنے کی بڑی ضرورت ہے کہ آپ اپنی سماجی ذہانت اور ہمدردی کے ساتھ اپنے آپ کو دوسروں کے جوتے میں ڈالنے اور چیزوں کو نقطہ نظر سے دیکھنے سمجھنے کی اپنی صلاحیت کو فروغ دیں. مطلب کیا ہے؟ ایڈیم یوز کیا گیا جس کے اندر جو ہے بتایا گیا ہے کہ پٹ یور سیلف ان another shoes. مطلب یہ ہے کہ اس آدمی جو حالات آپ کے سامنے والے آدمی پہ گزر رہے ہیں وہیں سیم انہی حالات اور سرکمٹانسز کو آپ اپنے اوپر فیل کرتے ہیں. تو آپ ایسے ساری چیزیں اپنے اوپر فیل کریں گے تو آپ بہتر محسوس کریں گے اور آپ کو بہت اچھا لگے گا. تو یہ جو ہے بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ سوشل انٹیلیجنس آپ کے اندر ہونی چاہیے. اور سوشل انٹیلیجنس یہ ہے کہ آپ دوسروں کو جن تکالیف یا کسی مشکل میں دیکھ رہے ہیں، سملرلی اسی تکلیف کو آپ اپنے اوپر کنسیڈر کریں تو آپ کو کافی ساری چیزوں کی سمجھ آئے گی. لیٹس اسٹارٹ ود دا ninth one. Ninth one is the move past the habitual tendency to judge other or ideals that demonize them and simply observe them rather than objection your own thoughts, emotions and insecurities onto them. دوسروں کا فیصلہ کرنے یا انہیں مثالی بنانے یا شیطان بنانے کے لیے عادت کے رجحان کو پیچھے چھوڑیں. یعنی دوسروں کا فیصلہ یہ ہے کہ آپ یا تو اس کو اچھا بنانا چاہتے ہیں یا اس کو جو ہے برا بنانا چاہتے ہیں. اس رجحان کو آپ ٹینڈنسی کو پیچھے چھوڑیں اور اپنے خیالات، جذبات یا عدم تحفظ کو ان پر پیش کرنے کی بجائے صرف ان کا مشاہدہ کریں. مطلب یہ کہ ان تمام چیزوں کو آپ نے اپنے اوپر سوچنا ہے، نہ کہ ان کے اوپر جو ہے نا آپ نے لاگو کرنا ہے. تو یہ سب سے زیادہ اور موسٹ امپورٹنٹ بات ہے اس بک کی ماسٹری کی جو آپ نے اپنانی ہے. دا 10th one, you must be wary of many people tendencies to display
certain voices that could hinder your progress, such as envy, conformism, rigidity, self-observationness, laziness, flightriness, and passive aggressions. ये एक बहुत इम्पोर्टेंट है कि आपको बहुत से लोगों के रुझान से होशियार रहना चाहिए जो आपकी तरक्की की राह में रुकावट बन सकता है, हिंडर बन सकता है, जैसा कि हसद है, मुवाफ़क़त है, सख्ती है, खुद परस्ती है, सुस्ती है, सुस्ती है आपकी परवाज़ में, और गैर फ़ाल जारियत है। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो आपकी जो है मंजिल के सामने जो है एक बहुत बड़ी दीवार बन सकते हैं, रुकावट बन सकते हैं, आगे जाने से रोकते हैं। इसलिए आपने इन सारे रुझानात जो हैं, इस इमोशनल कंपोनेंट्स को आपने रोकना है और आगे चलना है। लेट्स स्टार्ट विद द 11th वन, दैट इज़ लर्न टू स्पीक थ्रू your work and win others to your side of thinking by beginning patience and letting what you have done speak for itself. ये जो है 11th वन जो है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने काम के ज़रिए बोलना सीखें। मतलब ये है कि आपका काम ही बोलता हो और सब्र से काम लेकर और जो कुछ आपने किया है उसे खुद ही बोलने दें। मतलब ये है कि आपका काम जो है वो ही सब कुछ बोलेगा, आपको बोलने की ज़रूरत नहीं है। आपने अपने काम से अपनी इंट्रोडक्शन करवाना है, अपने काम से जो है अपने आप को मनवाना है, ना कि अपने अल्फाज से अपने आप को मनवाना है। तो ये सबसे अहम बात है जो कि आपने अपने काम और अपनी लगन से दूसरों को अपनी तरफ अट्रैक्शन लानी है। 12th वन इज़ ट्राई टू सी योर सेल्फ एज अदर सी यू। मोस्ट इम्पॉर्टेंट, मोस्ट सिग्निफिकेंट बात है, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा, सो दैट यू कैन रिमेन इमोशनली डिटैच्ड एंड ट्राई टू इम्प्रूव अपॉन योर फ्लॉज एंड शॉर्ट कमिंग्स। 12वां पॉइंट जो है, अपने आप को इस तरह देखने की कोशिश करें। इंसान को अपने आप को जज करना बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। अपने आप को इस तरह देखने की कोशिश करें जैसे दूसरे आपको देखते हैं, ताकि आप जज्बाती तौर पर एक अलग रह सकें और अपने खामियों को दूर करने की कोशिश करें। अपने आप को, जो आपकी रियल पिक्चर है आपके सामने, आप उसको जो है जज करने की कोशिश करें और उसी तरह देखें कि जैसे दूसरे आपको देख रहे हैं, और अपने ऊपर जो है आप जज्बाती तौर पर जो है बिल्कुल तनहा रह सकें और अपनी खामियों और इन चीज़ों को जो है शॉर्ट कमेंट्स को आप दूर करने की कोशिश करें, तो आप अपने आप को बेहतर इंसान पाएंगे। द 13 वन, सफ़र फूल्स ग्लैडली and don't take criticism seriously or personally from people who don't know what they are talking about. बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत अहम है। आजकल के पैराडाइम्स के अंदर ये बहुत चीज़ जो है ना बोली जा रही है। अहमकों को खुशी से बर्दाश्त करें, क्योंकि आप सोसाइटी में जब रहते हैं तो आपके इर्द गिर्द जो है अहमक भी होंगे और किस डिफरेंट किस्म की बात करेंगे, और इन लोगों की तनकीद को संजीदगी से या ज़ाती तौर पर ना लें। आपने ऐसे अहमक लोग जितने भी हों, उनकी जो क्रिटिसिज्म है उसको कोई सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है। जो नहीं जानते वो किस बारे में बात कर रहे हैं, इनको ये भी पता नहीं है कि बात क्या है और किस तरह बात करनी चाहिए। तो ऐसे लोगों का क्रिटिसिज्म और ऐसे लोगों के जो है तनकीद जो होती है वो कोई मीनिंग खैज़ नहीं होती, वो कोई मीनिंग नहीं रखती। तो आपने इस किस्म की अहमक लोगों की तनकीद से घबराना नहीं है, बल्कि उसको खुशी से कबूल करें। लेट्स स्टार्ट विद द 14 वन। 14 नंबर पॉइंट जो है, रिटर्न टू योर चाइल्ड लाइक सेंस ऑफ वंडर एंड एंडलेस क्यूरियोसिटी अबाउट ऑल थिंग्स इन ऑर्डर टू स्टिमुलेट योर क्रिएटिव एनर्जी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस बुक का, और इसको आपको करने की बड़ी ज़रूरत है कि अपनी तख्लीकी तवानाई को उभारने के लिए अपने बच्चों की तरह हैरत और हर चीज़ के बारे में ना ख़त्म होने वाले तजस्सुस की तरफ लौटें। जिस तरह हम बचपन के अंदर जो है तमाम चीज़ों के अंदर जो है एक तजस्सुस होता था, ख्वाहिश होती थी जानने की, उस तरह हमें हो जाना चाहिए। और ये जो है कभी भी इस क्यूरियोसिटी को ख़त्म नहीं होगी। जब हमें वॉन्डर होगी, हैरानगी होगी, सेंस ऑफ वॉन्डर होगी, तो ये चीज़ हमें इनकरेज करेगी एक नई चीज़ के बारे में। वो इंसान की लाइफ भी यही है कि वो नई चीज़ करे और नई चीज़ जानने की कोशिश करे। तो क्रिएटिव एनर्जी यही है कि आप हर रोज़ नई चीज़ सीखें, और इसके साथ साथ ऐसे जैसे बच्चे जो है खोज लगाते हैं, इसी तरह हमें खोज लगाना चाहिए। लेट्स स्टार्ट विद द 15 वन, ड्रॉप ऑल preconceived notions about the world and utilize the power of your imagination to the fullest. ये जो है 15 वन जो पॉइंट है,
اپنی دنیا کے بارے میں تمام پیش کی تصورات کو چھوڑ دیں، جو آپ کو جو ہے پری کنسیو جو آپ کے خیالات ہیں ان کو بالکل چھوڑ دیں آپ، اور اپنے تخیل کی طاقت کو بھرپور طریقے سے استعمال کریں۔ جو آپ کی جو ہے پاور آف امیجنیشن ہے اس کو آپ نے بھرپور طریقے سے استعمال کرنا ہے، یہ کامیابی کا ایک بہت بڑا پہلو ہوگا۔ The 16th one is that always be open and receptive to new ideas that challenge conventionally, and don't be afraid of thinking something that is unpopular۔ یہ پوائنٹ جو ہے مجھے سب سے زیادہ اچھا لگا، اس کو آپ نے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ ہمیشہ ایسے نئے تخیلات کو خیالات کے لیے کھلیں اور قبول کریں جو روایت کو چیلنج کرتے ہیں، ٹریڈیشن کو چیلنج کرتے ہیں، اور ایسی چیز کو سوچنے سے نہ گھبرائیں جو غیر مقبول ہو۔ یعنی مین ٹو سے دیٹ ہم ہمیشہ وہی چیز کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو مقبول ہوتی ہے اور وہ سارے کر رہے ہوتے ہیں، تو ہمیں غیر مقبول ٹینڈنسیز کی طرف بھی بڑھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے، تاکہ جو ہے ہم بھی ان چیزوں کو کسی ڈیفرنٹ وے میں کر کے دکھائیں اور ہمیں فیل ہو۔ The 17th one, love learning for its own sake and connect a wide array of ideas from different fields of studies and disciplines۔ اپنی خاطر سیکھنا پسند کریں اور مطالعہ اور مضامین کے مختلف شعبوں کے نظریات کی ایک واسع صف کو جوڑیں۔ ایک جو ہے ایک کھلی اور واسع صف کو آپس میں کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں، تو اس سے ہمیں لرننگ جو ہے ہماری نیو سے نیو لرننگ جو ہے ہماری کھلے گی اور ہم کافی اچھا سیکھ سکیں گے۔ لیٹس اسٹارٹ ود the 18 maintain a sense of destiny, purpose and feel consciously connected to it۔ یہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، بہت اچھا پوائنٹ ہے۔ تقدیر مقاصد کا احساس برقرار رکھیں اور اس سے شعوری طور پر جڑے ہوئے محسوس کریں، یعنی کانشیسلی کنیکٹڈ آپ کو ہونا چاہیے، اور جتنا زیادہ آپ کانشیسلی کنیکٹڈ ہوں گے اتنا زیادہ آپ کا پرپس اور آپ کی تقدیر جو ہے وہ بہتر بنے گی اور آپ کا اس طرح بہتر رجوع ہوگا۔ لیٹس اسٹارٹ ود the 19th one، that is qualities that will help you succeed: self-discipline, desire, persistence, focus, effort, patience, energy, observance, confidence, trust in self, emotional commitment, humanity, adaptability, boldness and openness۔ یہ چیزوں کے اوپر ہمیں اس کو میں ایسے سمجھاؤں گا کہ وہ خوبیاں جو آپ کی کامیابی میں مدد کریں: خود نظمی اور نظم و ضبط، خواہش، استقامت، توجہ، کوشش و صبر، توانائی، جنون، مشاہدہ، اعتماد، خود پر اعتماد، جذباتی عزم، عاجزی، موافقت، دلیری اور کشادگی۔ یہ وہ خوبی ہیں جو آپ کو کامیابی کی طرف راغب کرتی ہیں، تو ان تمام خوبیوں کو آپ لے کر چلیں، کیونکہ ان چیزوں کے تھرو جب آپ کام کریں گے تو آپ کے اندر جو ہے کامیابی 100% ہوگی، and you would be successful in your personal life۔ So that is the main secret of this۔ The last one is qualities that hinder your success: complacency, conservationism, and dependency, impatience, grandiosity, inflexibilities۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ایگو ہے، کلوز مائنڈنس ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہے ہماری راہ کے اندر بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ وہ خوبیاں جو آپ کی کامیابی کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہے، جیسے خوش فہمی ہے، قدامت ہے، پسندی ہے، انحصار ہے، بے صبری ہے، بڑھائی ہے، لچک ہے، خلف فشار ہے، مغرور بننا ہے اور قریبی ذہن ہے۔ یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو کہ ہماری شارٹ کمنگز ہیں، جو کہ ہمیں آگے جانے سے روکتی ہیں۔ ان چیزوں کو جو ہے پرہیز کرنا چاہیے اور ہمیں آگے ان چیزوں کے اوپر سوچنا چاہیے۔ So thank you so much for watching this lecture۔ I have tried my best to give you the best translation in Urdu as well۔ So if you have any question regarding this book analysis, you may also write me in my comment section, and as well as you can also write me in emails ramanji@gmail.com۔ So you can also write me۔ my other channel is teen sport، جو کھیلوں کی سروسز دیتا ہے، تو آپ ٹین سپورٹ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ
یا اسمال ٹاک جو ہے ان دونوں چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی سجیشن بھی ہمیں لکھیں، ہم بہتری کے لیے کام کریں گے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دیز بوتھ چینل۔ السلام علیکم۔